अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडी मलिक। नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं कि अमीर बलाज टीपू ट्रकों वाले के बेटे को कुछ रोज़ पहले एक शादी की तकरीब में कत्ल कर दिया गया था। लेकिन आज की मेरी जो वीडियो है, इस वीडियो में जो कत्ल करने वाला असल मुल्ज़िम था, जिस तक पहुंचने के लिए बहुत सारे हमारी जो पुलिस के अफसरान थे, उनकी जो दौड़ें थी वो लगी हुई थी। लेकिन आज मैं आपको ये साबित करके बताऊंगा कि अमीर बलाज के कत्ल के पीछे कोई और नहीं बल्कि उसका अपना ही दोस्त निकला है। नाज़रीन, बहुत सारे हमने इंटरव्यू किए और इसमें हमने आपको बताया कि किस तरह से जब इस तरह की कोई बड़ी शख्सियत कत्ल हो जाती है या फिर उसको कत्ल कर दिया जाता है, तो उसके पीछे जो कत्ल करवाने वाले होते हैं उनके क्या मकासद होते हैं और वो क्यों कत्ल करवाना चाहते हैं। अमीर बलाज चूंकि एक इंतहाई पढ़ा लिखा और खूबसूरत नौजवान था, जिसकी तकरीबन 29 साल उम्र थी और वो 2 बच्चों का बाप था। वो पहले दिन से ही बड़े अच्छे अच्छे लोगों के साथ उसके राब्ते थे, दोस्तियां बनाना और फिर मुख्तलिफ ऐसी तकरीबात में वो जाना ताकि उसको ये लगे कि मेरी किसी के साथ कोई दुश्मनी नहीं है, मेरा कोई दुश्मन नहीं है। चूँकि उसकी दुश्मनी बिल्कुल भी किसी के साथ नहीं थी और ना ही वो इस तरह की किसी के साथ उसने कोई दुश्मनी पैदा की थी। उसको ये दुश्मनी की जो उसको विरासत में ये जो दुश्मनी मिली थी, और फिर उसने इस दुश्मनी को ख़त्म करने के लिए बहुत सारे लोगों को उसने ये कहा कि मैं इस दुश्मनी की जो रीत है मैं इसको नहीं चलाना चाहता, मैं आम लोगों की तरह जीना चाहता हूँ। बहुत सारे लोग उसके इर्द गिर्द इकट्ठे होते थे। कभी वो टिकटॉक की वीडियो बनाता था, कभी वो वैसे दोस्तों के साथ घूमने के लिए जाता था और कभी कभार वो अपने डेरे पर दोस्तों को बुलाकर पार्टीज किया करता था। बहुत सारे लोगों की वीडियोस आपने देखी होंगी कि उसमें कुछ लोग आपको बता रहे थे कि जी उसका अमीर बलाज को जिसने कत्ल किया है वो शख्स तो मारा गया, अब असल कातिल कौन हो सकता है। लेकिन सबसे बड़ी जो चौंका देने वाली खबर थी वो ये थी कि जब अमीर बलाज को उस शादी का इनविटेशन मिलता है जिस शादी में अमीर बलाज का कत्ल होता है, उस शादी के इनविटेशन मिलने से वहाँ शादी तक जाने का जो सारा राब्ता था, उसका एक दोस्त, क्योंकि जब किसी को अल्लाह ताला इतनी इज्जत देता है ना, तो फिर उसके बाद उसके दुश्मन जो होते हैं ना वो तो दुश्मन होते हैं, लेकिन उसकी अपनी सफ़ों में उसके दाएं बाएं उसके आगे पीछे जो घूमते हैं ना, उसमें भी दुश्मन पैदा हो जाते हैं। लेकिन सबसे खतरनाक वो दुश्मन होता है जो आपके साथ रहता है, जिसको आपकी पल पल की खबर होती है, वो आपका सबसे बड़ा दुश्मन होता है। नाज़रीन, जब अमीर बलाज को कत्ल कर दिया गया और फिर उसके दोस्तों ने और फिर जो उसके गनमैन थे, मे भी हो सकता है कि उसमें कोई दोस्त भी हो, उन दोस्तों ने उस कातिल को मौका पर कत्ल कर दिया गया था। ये सारी जो इंफॉर्मेशन है ये इससे आप बाखबर हैं। लेकिन आज गुज़श्ता राज जब पुलिस ने एक रेड किया और उस रेड में जिस शख्स को गिरफ्तार किया गया है, जिस असल कातिल को गिरफ्तार किया गया है, वो कोई और नहीं है, वो अमीर बलाज का अपना ही दोस्त था जिसका नाम एहसन शाह बताया जा रहा है। ये अमीर बलाज के इस कदर करीब रहता है, ये अमीर बलाज के इस कदर राब्ते में रहता है कि जब अमीर बलाज ने शादी पर जाना था तो उसको पल पल की खबर थी, क्योंकि उसे पता था कि अमीर बलाज को फलां शादी का इनविटेशन मौसूल हो चुका है। अब ये जनाब मुल्ज़म जो है वो चूंकि पाकिस्तान में नहीं होता, ये उम्रे के लिए सऊदी अरब चला जाता है और वहां जाकर इसने ये सारा प्लान बनाया और इसने ये सारा प्लान बनाकर इसने जो अमीर बलाज के जो दुश्मन हैं, अमीर बलाज के जिनके साथ दुश्मनी चलती आ रही है, उन लोगों को इंफॉर्मेशन देता है कि अमीर बलाज ने फलां दिन फलां जगह पर शादी में जाना है और उसके साथ फलां फलां लोग होंगे, उसके पास कितना असला होगा, कितने उसके गन मैन होंगे। ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन जो मुल्ज़म एहसन शाह है, जो अमीर बलाज का बड़ा करीबी दोस्त, जिसे बहुत सारे यूट्यूबर्स ने भी कहा कि ये अमीर बलाज का बहुत ही करीबी दोस्त था, और ये उसने उस वक़्त
کیونکہ جب امیر بلاج اس شادی میں پہنچ چکا تھا اور اس شادی میں یہی دوست احسن شاہ جو ہے وہ ویڈیو کال پر امیر بلاج کے ساتھ بات کرتا ہے اور اسے یہ کہتا ہے کہ میں مدینہ شریف میں ہوں اور ان کو زیارات کرواتا ہے, درشن کرواتا ہے کہ یہ دیکھو یہاں کا میں جو ہے نا وہ اللہ کے گھر پر آیا ہوں, تو میری خواہش ہے کہ آپ بھی آ جاؤ. اب چونکہ اس نے کنفرم کرنا تھا اس لیے اس نے یہ ویڈیو کال کی. اب مجھے جو میرے ذرائع نے جو ہماری جو سی آئی اے پولیس ہے, میری سی آئی اے اہلکاروں سے جب میری بات ہوئی اس خبر کو ویریفائی کرنے کے لیے, میں نے ان سے جب یہ پوچھا کہ کیا واقعہ ہی آپ نے احسن شاہ کو گرفتار کر لیا, تو انہوں نے ایک سیکنڈ بھی ضائع کیے بغیر انہوں نے بالکل کہا کہ جی ہم نے احسن شاہ کو اس کے گھر میں ریڈ کر کے اس کو گھر سے گرفتار کیا. اور سب سے بڑی مزے کی بات بتاؤں کہ دوست کو قتل کروانے کے لیے دوست نے اس کی مخبری کا 50 لاکھ روپیہ وصول کیا ہے. پولیس جب ملزم احسن شاہ کے گھر پہنچتی ہے اور پھر اس کو اسی کے گھر سے گرفتار کرتی ہے تو بار بار پولیس کہتے ہیں وہ 50 لاکھ کہاں ہے. ناظرین, دوستیاں سب بناتے ہیں, یقیناً بنانی بھی چاہیے, کیونکہ دنیا کا وہ سب سے بد قسمت دوست انسان ہوگا جس کا کوئی دوست نہیں ہوگا, لیکن دنیا میں اس سے بڑا بدقسمت کون ہوگا جس کے دوست ہی دشمن ہوں. بالکل یہ بہت ہی افسوسناک واقعہ تھا, اور جس نے بھی امیر بلاج کا قتل کی خبر سنی وہ یقین کرے ایک لمحے کے لیے سکتے میں آ گیا تھا. ایک وہ نوجوان جو لوگوں کی خوشیوں میں جاتا تھا تو لوگوں کو فخر محسوس ہوتا تھا کہ ہمارا امیر بلاج کے ساتھ دوستانہ ہے, امیر بلاج ہمارا دوست ہے. جو لوگ اس کے پاس جا کر اس کے ساتھ تصویریں بناتے تھے, اس کے ساتھ ویڈیوز بناتے تھے, وہ خود کتنا فخر محسوس کرتے تھے کہ امیر بلاج میرا دوست ہے. اور امیر بلاج یہی چاہتا تھا کہ میں عام لوگوں کی طرح جینا چاہتا ہوں, لیکن اس کے اپنے ہی دوست اس کے دشمن بن گئے. میں امید کرتا ہوں کہ اب چونکہ پولیس افسران سے جب میری بات ہوئی تو میں نے ان سے پوچھا کہ اس ملزم نے جو امیر بلاج کے قتل کی جو سپاری ہے وہ کن لوگوں کو دی ہے. تو پولیس کا آگے سے کہنا تھا کہ ابھی جو ملزم سے انٹیروگیشن ہم کر رہے ہیں, اور میں ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ جب ملزم کو پولیس نے گرفتار کیا تو اس کے گھر سے لے کر اس کو متعلقہ اپنے پولیس ڈپارٹمنٹ تک اس کو مارتے پیٹتے تشدد کرتے ہوئے لے کے گئے, کیونکہ یہ پولیس کے لیے بھی بہت ہی لمحہ فکریہ تھا کہ آخرکار کون تھا وہ جس نے اتنی بڑی شخصیت کو قتل کر دیا, آخر کون تھا وہ جس نے یہ قتل کرنے کی سپاری دی. آخرکار پولیس نے اس قاتل کو گردن سے دبوچ لیا. اب پولیس کا یہ کہنا ہے کہ ہم احسن شاہ کی جو تفتیش ہے وہ کر رہے ہیں, اور ہمیں یقین ہے کہ احسن شاہ کی جب تفتیش ہم کریں گے تو بہت سارے جو معاملات ہیں وہ کھل کر سامنے آ جائیں گے, اور آنے بھی چاہیے. میں آپ سے دوبارہ گزارش کروں گا کہ امیر بلاج تو اب اس دنیا میں واپس نہیں آ سکتا, لیکن کیا ان 2 معصوم بچوں کو ان کے باپ کا سایہ واپس مل سکتا ہے؟ کیا ان 2 معصوم بچوں کو ان کے بے گناہ باپ کے قتل کا انصاف مل سکتا ہے؟ یقیناً ہم یہ اپیل کرتے ہیں اپنے اداروں سے, ہم یہ عدلیہ سے اپیل کرتے ہیں کہ امیر بلاج قتل کیس میں اب کوئی کوتاہی مت برتیے گا. جو اصل قاتل ہیں ان کو عبرت ناک سزا دی جائے, تاکہ آئندہ کوئی اتنا خوش دل زندہ دل انسان بے موت نہ مارا جائے. مزید اس کیس کے حوالے سے کچھ بھی لیٹسٹ اپڈیٹ آئے گی تو آپ کے ساتھ ضرور ہم شیئر کریں گے. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.